अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। आज 22 अप्रैल बुध का दिन है। 3 टॉप स्टोरीज के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूं। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और दूसरी खबर है हमारे पास, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब का घर कौन तोड़ रहा है, ये दूसरी खबर है। और तीसरी खबर है हमारे पास, एमपीए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का भाई 5 माह बाद जेल से रिहा। ये 3 खबरें हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि यह हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें, आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस तरह की खबरें कल से सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही हैं। बहुत ज़्यादा लोग जो है इस खबर को फैला रहे हैं, लेकिन अभी तक इस खबर को कम से कम 10 घंटे से ज़्यादा का टाइम गुजर चुका है। किसी भी तरफ से इसकी तस्दीक या तरदीद नहीं हो सकी है। अलबत्ता ये भी देखने में आया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट लोग हैं, उनके कारकुनान हैं, वो भी इस खबर को ज़्यादा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, इस खबर को वायरल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अभी किसी तरफ से भी ना ही तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मरकज़ ने इसकी तस्दीक की है, ना ही पुलिस ने इसकी तस्दीक की है, ना ही पंजाब गवर्नमेंट ने इस बात की तस्दीक की है। लेकिन हो सकता है कि ये गिरफ्तारी हो गई हो, क्योंकि जिस तरह पुलिस का तरीक़ाकार है, वो जिस तरह उन्होंने 6 महीने से ज़्यादा अरसा उनको गुमशुदा रखा है, हो सकता है कि वो अब जेल के अंदर पहले कहीं और रखा हो सकता है कि अब पुलिस की तहवील में हो। पुलिस भी अपने तौर पर कोशिश करेगी कि इन से जो है वो लातलगी करवाई जा सके। लेकिन जब इसमें फेल हो जाएंगे या इसमें नाकाम हो जाएंगे, उसके बाद ये ऑफिशियली उनको अदालत में पेश कर देंगे। लेकिन गिरफ्तारी की तस्दीक या तरदीद नहीं हुई है। अलबत्ता ये बात मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा कि सानिया जो मुरीद के हुआ था, मुरीद के में जो है वो सफ़ अव्वल पर जो लोग यानी कि एक मकाम पर जा रहे थे, उसमें देखा गया था कि एक बाइक पर अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब और पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब, इन दोनों को यानी कि सानिया मुरीद के से कुछ टाइम पहले इनको एक बाइक पर इकट्ठे जाते हुए देखा गया। दोनों तरफ लोगों का रश लगा हुआ था और लोग लबैक लबैक या रसूलुल्लाह की सदाएं बुलंद कर रहे थे। अब मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि अगर अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब को गिरफ्तार पुलिस ने कुछ अरसा पहले कर दिया है, तो यकीनन इसकी भी गिरफ्तारी अब डाली जाएगी। ये नहीं कहा जा सकता कि उनको गिरफ्तार अभी किया गया है। वो सानिया मुरीद केस से ही गिरफ्तार हैं, लेकिन उनको मावराए आइन, मावराए कानून, मावराए अदालत जबरी गुमशुदा किया हुआ है, जिसकी पाकिस्तान के आइन में कोई गुंजाइश नहीं है। अब जो है इदारे थक चुके हैं, लातलगी नहीं करवा सकते जिस बंदे से, फिर उसको ये अदालत में पेश कर देते हैं। आप सानिया मुरीद के टाइम की अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब की और पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब की वो वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं। नाज़रीन, आपने वीडियो में देखा कि दोनों मजलिस शूरा के जो रुकन हैं, ये बाइक पर जा रहे हैं और आवाम दोनों तरफ खड़ी है और नारे लगा रही है, और ये भी नारों का जवाब देते हुए वहाँ से गुजर रहे हैं। नाज़रीन, अगली बात करते हैं, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब का जो घर है वो कौन तोड़ रहा है। पुलिस और इंतज़ामिया और हुकूमत की तरफ से भरपूर कोशिश की गई कि पीर सैयद अहमद शाह बुखारी को इतना यानी कि प्रेशराइज किया जाए हर तरफ से कि वो मजबूर होकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से लातलकी कर जाएं। इसी वजह से उन्होंने पीर सैयद अहमद शाह बुखारी साहब का घर भी तोड़ दिया है।
آپ کو میں وہ ویڈیو بھی دکھا دیتا ہوں، آپ وہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا کہ ان کے گھر کا کیا حشر نشر کر دیا گیا ہے۔ لیکن سلام ہو پیر سید احمد شاہ بخاری صاحب پر، انہوں نے لا تعلقی سے انکار کیا اور لبیک کی قیادت پر اعتماد کیا اور تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے رہے، تاغوتی قوتوں کا مقابلہ کرتے رہے، اور بلاخر جو خبریں سننے میں آ رہی ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تو یقیناً آنے والے ایک دو دن میں یا چند دنوں میں ان کی گرفتاری آفیشیلی شو کر دی جائے گی۔ آپ ان کے گھر کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ کوئی تم سے سیکھ لے کہ ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، جو دین کے راستے پہ چلتے ہیں، جو حق اور سچ کے راستے پہ چلتے ہیں، ان کے لیے مشکلاتیں ہوتی ہیں، لیکن بالآخر فتح ہمیشہ حق اور سچ کی ہوتی ہے۔ بابا جی علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہمیشہ امام احمد بن حنبل کا ذکر کرتے تھے کہ 3 بادشاہوں نے ان کو یعنی کہ اپنی عطاب کا نشانہ بنایا تھا، کوڑے لگوائے تھے، لیکن وہ اپنے حق پر ڈٹے رہے، اور اتنے مرد مجاہد تھے کہ جب ان کو کوڑے مارے جاتے تھے بازار کے بیچ میں، تو وہ لوگوں کو بلا بلا کر کہتے تھے کہ جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، جو نہیں جانتے میں ان کو بتا دوں کہ میں امام احمد بن حنبل ہوں۔ تو یقیناً دین کے کام پر جو ہے مشکلاتیں آتی رہتی ہیں۔ جو دین دشمن لوگ ہیں وہ ہمیشہ دین کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دین کا راستہ چھوڑ دیا جائے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف۔ ایم پی اے تحریک لبیک پاکستان کا بھائی 5 ماہ بعد جیل سے رہا ہو چکا ہے۔ محترم جناب شان ہوچا صاحب، ایم پی اے تحریک لبیک پاکستان پی پی 192 اوکاڑا، ان کے بھائی کو ثانیہ مرید کے کچھ دن کے بعد گرفتار کر لیا گیا تھا اور جیل میں رکھا ہوا تھا۔ ان کی ضمانت منظور ہونے کے بعد ان کو جیل سے کل رہا کر دیا گیا ہے۔ اہل علاقہ نے ان کا پرجوش استقبال کیا اور ایک بڑے جلسے کی شکل میں ان کو گھر تک لایا گیا، اور بڑی تعداد میں لوگوں نے ان کی گاڑی پر پھولوں کی بارش کی، جو کہ میں آپ کو آگے ویڈیو چل کے دکھاؤں گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، جو دین کا کام کرتے ہیں پھر دین بھی ان کی عزتوں میں اضافہ کر دیتا ہے، ان کی عزتوں میں کوئی کمی نہیں ہونے دیتا۔ واقعی اگر دیکھا جائے تو جو جیل میں جاتا ہے تو لوگ اس سے کتنی نفرت کرتے ہیں، کتنی باتیں کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ کوئی جرم کر کے جاتے ہیں، لیکن جو دین اسلام کی خاطر جیل میں جاتا ہے، دین ہمیشہ ان کے درجات کو بلند کر دیتا ہے اور لوگوں میں بھی ان کا مقام اونچا کر دیتا ہے، ان کے مقام میں اضافہ کر دیتا ہے۔ آپ ان کی رہائی کے بعد یہ جو کل کی ویڈیو ہے یہ ملاحظہ فرمائیں۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، یہ وہی بندے ہیں جو کہ 5 ماہ ظلم اور جبر برداشت کرنے کے بعد بالآخر جیل سے رہا ہو چکے ہیں۔ دین یہیں پر قائم رہے گا، دین کہیں نہیں جائے گا۔ دین کو ختم کرنے والے جتنے لوگ بھی آئے، جن لوگوں نے بھی دین کو نقصان پہنچایا، وہ سب نیست و نابود ہو گئے۔ نمرود دیکھیں، فرعون دیکھیں، حامان دیکھیں، یہاں تک کہ جو حجاج بن یوسف، اس نے بھی مسلمانوں کے اوپر کتنے ظلم کیے، سب تباہ و برباد ہو گئے، مٹی مل گئے، خاک بن گئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین اسی طرح، اسی طاقت کے ساتھ، اسی جگہ پر قائم اور دائم ہے۔ پوری دنیا میں جو ہے وہ دین اسی طرح پھل پھول رہا ہے، لیکن جو ظالم ہیں وہ اپنے عبرتناک انجام کو پہنچ چکے ہیں۔ ابھی بھی جو ظالم لوگ بیٹھے ہیں، جو ظلم کر رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان پر، ان کے کارکنوں پر، یقیناً یہ سال رہیں گے، 2 رہیں گے، 3 رہیں گے، بالآخر یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جزاکم اللہ خیر۔